PTI के नज़र आते हैं उसमें तो जो तहरीक जो KPK की जो पार्टी है या अली अमीन गंडापुर जो हैं वो चूँकि चीफ मिनिस्टर हैं और उनके पास इख्तियार भी है, वसाइल भी हैं, और हमने जो लास्ट एहतजाज देखा था उसमें हमने देखा कि जो KPK के जो वसाइल थे उसका भरपूर इस्तेमाल किया गया। इवन के वो रेस्क्यू की गाड़ियाँ आवाम की उसके लिए मदद के लिए थीं, लेकिन वो इस एहतजाज का हिस्सा थीं, और बहुत सारी ऐसी सहूलतें जो आवाम के लिए हैं वो एहतजाज में इस्तेमाल की गई। तो टोटल वसाइल तो KP से ही आ रहे हैं। पंजाब में क़यादत जो है वो पहले ही मुंतशिर भी है और गायब भी है, उनका कोई इतना इन्फ्लुएंस नज़र भी नहीं आता सारी सूरत हाल पर। या तो इस सारे मामले पर इन्फ्लुएंस जो है तहरीक इंसाफ जो बाहर बैठी क़यादत है उनका नज़र आता है, या यहाँ पर जो है वो जो KPK की जो क़यादत है उनका नज़र आता है। तो इस वक्त सूरत हाल ये है कि असल इस एहतजाज को अगर एहतजाज होना है तो उसको लीड KP ने ही करना है, और KP से किस तरह का रिएक्शन आता है। अली अमीन गंडापुर के बारे में बड़ी वादा अब तो कोई बात ढकी छुपी नहीं है कि वो कंप्रोमाइज हैं, दोनों तरफ से लेके चलते हैं, और आज जिस तरह का उन्होंने रिएक्शन दिया उससे बिल्कुल क्लियर है कि वो इस अभी सूरत हाल को ज़रा कंट्रोल तरीके से ही लेके चलेंगे। अब बाकी जो यहाँ पे इस्लामाबाद में क़यादत का जिस तरह का रिएक्शन आना चाहिए था, जिस तरह का वेलकम करना चाहिए था, कल जो रहनुमा जेल गए थे अडयाला जेल इमरान खान से मिलने और गिरफ्तारी के बाद वो उसके बाद आज वो नजर ही नहीं आए, ना उनकी तरफ से कोई स्टेटमेंट्स आई, ना वो आज अगर जा सकते थे। आज समात में अगर इमरान खान की सिस्टर्स बहनें जो हैं वो मौजूद थी तो वो रहनुमा आज जा सकते थे वहां पे। उनको पता तो था कि ये सारा कुछ होना है, ये कोई एहतजाज की कॉल आ सकती है, लेकिन लगता है ऐसा है कि सीनियर जो लीडरशिप है तहरीक इंसाफ की उसने सारे मामले को जो है वो अपना सीरियस नहीं लिया, और आने वाले दिनों में बिल्कुल अंदाजा हो जाएगा कि क्या आदिल साहब आने वाले दिनों में भी अंदाजा होगा। और पिछले दिनों में भी हमने देखा कि अगर हम सवाबी जलसे की बात करें, इससे पहले जो एहतजाज किए गए, जो जलसे जुलूस किए गए, सीनियर क़यादत हमें वहां पे नजर नहीं आई, लेकिन अली अमीन गंडापुर साहब हमें वहां पे भी पेश नजर आए। और अभी स्टेटमेंट की बात करें तो उन्होंने ये कहा है सलमान साहब, देयर विल बी नो रिटर्न टू होम्स दिस टाइम वंस वी लॉन्च द प्रोटेस्ट फॉर इमरान खान रिलीज। यानी वाज़े उन्होंने कह दिया कि अब घरों में हम वापसी का कोई रास्ता छोड़ के नहीं जा रहे, हम बाहर निकले हैं और हम अपने मुतालिबात मनवा के ही वापस आएंगे। लेकिन जो मुतालिबात रखे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, आपको लगता है कि काबिल कबूल हैं? देखिए, बात जैसे भी कही गई है कि 26वीं तरमीम की वापसी जो है वो तो किसी अदालती एक्शन के साथ हो सकती है ना। अगर अदालत उसके ऊपर नोटिस लेती है, अदालत में इस वक्त पटिशन दायर हैं, अदालत उसको रोल बैक करती है तो एक सूरत निकल सकती है, लेकिन अभी तो अदालतों ने कोई ऐसा काम नहीं किया है। तो ये 26वीं तरमीम के ऊपर रिजर्वेशन जो है वो सुप्रीम कोर्ट बार के लोगों की भी है, हामिद खान की भी है, और बहुत से बुकला हज़रात कहते हैं कि ठीक नहीं है, लेकिन अब ये पार्लियामेंट ने मंजूर की है। अब इसके ऊपर अगर कुछ होना है तो वो फिर सुप्रीम कोर्ट को अपना रोल प्ले करना पड़ेगा। जहाँ तक सियासी कैदियों की रिहाई है वो आहिस्ता आहिस्ता हो भी रही है, प्रोसेस स्लो है, कुछ हो भी जाएंगी, मजीद हो जाएंगी, मजीद उनको रिलीफ मिल जाएगा। लेकिन सबको मालूम है कि बहुत से जो सियासी कैदी इस वक्त अंदर हैं उनका मामला हुकूमत से ज़्यादा किसी और के पास है। ये फैसले की ताकत हुकूमत के पास नहीं है, और जब तक वहाँ से कुछ ग्रीन सिग्नल नहीं मिलेंगे तो ना अदालतों से वो रिलीफ मिल सकेगा, ना ये सूबाई हुकूमतें या वफाकी हुकूमत कोई रिलीफ दे सकेंगी। तो वो मौजूद है, अभी भी PTI के ऊपर अताब तो जारी है। कल भी जो लोग अडयाला जेल मिलने जा रहे थे उनको गिरफ्तार किया गया है, तो ये सिलसिला भी मौजूद है। तीसरा ये कि जी आइनी और कानूनी जंग पाकिस्तान में तो इस वक्त आइन वैसे ही पैरालाइज्ड हो चुका है। आप किस आइन की बात करते हैं? आइन का खेल तो हमने बिगाड़ दिया है, चाहे उसमें हुकूमत हो, उसमें अपोजिशन हो, सब लोग हों। हमने जिस तरह से आइन की तशरीह अपनी मर्जी और मंशा के मुताबिक की है, उसमें कौन सा आइन बालादस्त है, उसमें कौन सी कानून की बालादस्ती है, उसमें कौन से इदारों की बालादस्ती का सवाल नजर आ रहा है। तो पाकिस्तान तो इस वक्त एक हाइब्रिड किस्म के डेमोक्रेटिक मॉडल के अंदर है जहां चीजें कंट्रोल की जा रही हैं। लेकिन उसके बावजूद देखिए, लोग ये जो लोग हैं ना, जो लोग निकलेंगे वो बैरिस्टर गौहर की शक्ल देख के नहीं निकलेंगे, ना वो अली अमीन गंडापुर की शक्ल देख के निकलेंगे। वो लोग इमरान खान के साथ हैं, इमरान खान के साथ मोहब्बत में निकलेंगे, पहले भी निकलते रहे, आइंदा भी निकलेंगे। कितने निकलेंगे और कितने नहीं निकल सकेंगे ये अलग बात है। और वैसे भी सूबाई हुकूमत जो है, पंजाब तो उनको बिल्कुल निकलने नहीं देगा, वो अपने तमाम तरह हथकंडे इस्तेमाल करेगा, रुकावटें पैदा करेगा, गिरफ्तारियां होंगी। तो इसलिए एक बड़ा एहतजाज इस्लामाबाद में करना मौजूदा सूरत हाल में इतना आसान काम नहीं है जितना PTI ये समझ रही है। आपको भी ऐसा ही लगता है कि ये इतना आसान नहीं है जितना आसान PTI समझ रही है? क्योंकि आज जो बुलावा दिया गया है उसमें किसानों को भी कहा
کہا گیا ہے, سول سوسائٹی کے ممبران کو بھی دعوت دی گئی اور وکلا کو بھی کہا ہے کہ آپ باہر نکلیں اور یہ جو مطالبات ہیں ان کے لیے احتجاج کا سلسلہ جاری رکھیں. کیا یہ بہت ایزی ہوگا؟ دیکھیں وہ باقی ساری مطالبات تو آئی واش ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم جو ہے وہ واپس لے لی جائے اور قانون کی بالادستی ہو. سب کو پتا ہے کہ جب پولیٹیکل پارٹی ان پاور آتی ہے, اور تحریک انصاف نے بھی یہی کیا کہ 22-23 بل جو ہے وہ ایک ساتھ ہی جو ہے وہ بلڈوز کر دیے اور پھر بہت سارے اور کام کیے. لیکن ضروری بات یہ ہے کہ جو احتجاج کی کال ہے وہ صرف اس لیے ہے تاکہ عمران خان کی رہائی ہو سکے. آیا یہ اس سچویشن میں ممکن ہے؟ اس کے کوئی اثرات نظر آتے ہیں؟ فی الحال تو میرے خیال میں جن لوگوں کے ہاتھ میں یہ اختیار ہے ان کا نہ کوئی ارادہ نظر آتا ہے, نہ کوئی بات چیت کی جو ہے وہ بات نظر آتی ہے, بلکہ جو چیز نظر آتی ہے اور جس وجہ سے یہ ساری لیجسلیشن ہوئی اس میں تو کافی دیر تک جو ہے رولنگ کی جو ہے وہ بات وہ کی جا رہی ہے, اور مسلم لیگ نے اپنے آپ کو کافی جو ہے منجمد کر کے اپنے ارد گرد سارا وہ لیگل پیرایا جو ہے وہ بدل دیا. تو مجھے نہیں لگتا کہ اتنا آسان ہوگا اسلام آباد کے. ہاں اگر بیک گراؤنڈ میں کوئی بات ہو اور یہ بتا دیا گیا ہو کہ آپ احتجاج کی کال دیں اور شاید پھر اس وجہ سے کوئی جو ہے اسکیپ گوڈنگ جو ہے وہ ہو سکے یا کوئی ایسا طریقہ کار اختیار کیا جا سکے جس میں ایسا لائے عمل سامنے آئے, تو وہ ایک الگ بات ہے. موجودہ صورتحال میں لگتا نہیں ہے کہ یہ اتنا آسان ہو. ٹھیک ہے, اب اپنے پینل کے سامنے میں آخری سوال رکھوں گی, اس کا جواب جاننا چاہوں گی کہ یہ احتجاج کی کال جو دی گئی ہے, فائنل کال, کتنا سکسیسفل رہے گا یہ, اور حکومت کی کیا حکمت عملی ہوگی؟ عادل صاحب آپ سے سٹارٹ کرتی ہوں. دیکھیں حکومت کا ارادہ تو بالکل ویسے ہی ہے جیسے لاسٹ ٹائم جو احتجاج ہوا تھا, حکومت نے سختی سے جو ہے وہ نمٹنے کی بات کی ہے, اور ابھی بھی لگتا ہے ایسے ہی ہے کہ وہ گرفتاریاں کا سلسلہ پھر شروع ہو جائے گا. رانا ثناء اللہ صاحب نے ڈھکے چھپے الفاظ میں یہ غیر مشروط بات چیت اور مذاکرات کی بھی بات کر دی ہے, اس کو بھی ہمیں مد نظر رکھنا ہوگا. انہوں نے کہا تھا کہ اگر عمران خان صاحب دیکھیں اگر عمران خان صاحب نے بات چیت کرنی ہے, جو پنڈی ہے وہ پہلی کہہ چکا ہے کہ انہوں نے سیاستدانوں سے بات کرنی ہے, اور سیاستدانوں سے عمران خان بات کرنے کو تیار نہیں ہے, کیونکہ ان کو پتا ہے کہ پاور کہاں سے آ رہی ہے اور کہاں کس نے جو ہے وہ فیصلے کرنے ہیں. تو یہ ورقہ تو ابھی جسے کہتے ہیں کہ پھاڑ دینا چاہیے کہ کوئی سیاستدانوں کے عمران خان اور پولیٹیکل پارٹیز کے درمیان کوئی بات چیت ہوگی. بات چیت ہونی ہے تو بیک اینڈ پہ ہی ہونی ہے, اور جس طرح سے ابھی ہم نے حال ہی میں دیکھا کہ بشرا بی بی کے حوالے سے کچھ ریلیف تھوڑا سا ملا اور ان کو رہا کر دیا گیا, تو یہ اتنا ہی ریلیف جو ہے وہ ان کے لیے تھا جو دے دیا گیا ہے. باقی جہاں تک احتجاج ہے تو حکومت سختی سے نپٹے گی, اور یقینی طور پر ایک بڑا کریک ڈاؤن ہوگا جیسے پہلے ہوا تھا, اور اسلام آباد کو پھر اسی طرح کنٹینرز کا شہر بنا دیا جائے گا. کوشش کی جائے گی کہ اس مرتبہ زیادہ سختی سے معاملے کو جو ہے وہ کنٹرول کیا جائے, اور تحریک انصاف کو کے پی یا اٹک بارڈر سے جو ہے اندر داخل نہ ہونا چاہیے. دیکھتے ہیں, ابھی تک تو حکومت کی طرف سے بھی کوئی سیریس جو ہے نہیں لیا گیا اس احتجاج کی کال کو, نیا حکومت کی طرف سے کوئی ریاکشن آیا ہے. حکومتی ریاکشن ابھی نہیں آیا. افتخار صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں, عمران خان صاحب کی رہائی یا حکومت کا سخت رد عمل؟ دیکھیے حکومت کا سخت رد عمل رہے گا, جو آن دا وال لکھی ہوئی بات ہے, لیکن بات یہ ہے کہ حکومت ہم کہتے ہیں کس چیز کو ہیں. اگر تو اسٹیبلشمنٹ تحریک انصاف کے ساتھ بات کر رہی ہے, اور جیسے ہم نے پہلے بھی دیکھا کہ بہت ساری چیزوں سے جو ہے وہ موجودہ حکومت کے منسٹرز جو ہے وہ بے خبر تھے, بعد میں انہوں نے کہا کہ ایسی کوئی چیز ہو. اگر اس قسم کے کوئی بیک گراؤنڈ چینل جو ہے وہ شروع ہے تو میرے خیال میں پھر تو آپ لارجر پکچر کو دیکھیں, لیکن جو ہمارے سامنے ہیں کیونکہ وہ صرف اسپیکولیشن ہے, اس میں تو ایسا ہی لگتا ہے کہ حکومت اپنی پوری کوشش کرے گی کہ ایسا کوئی احتجاج نہ. ٹھیک ہے, سلمان عابد صاحب آپ سے دیکھیں حکومت کی کوئی سیاسی حیثیت نہیں ہے. جہاں بات چیت ہونی ہے وہاں بات چیت چل رہی ہے, پس پردہ چل رہی ہے. سخت شرائط کی وجہ سے بہت سارے معاملات طے نہیں ہو پا رہے, اور بہت سارے معاملات میں ریلیف بھی ملا ہے. تو مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ جو دباؤ کی جو سیاست پیدا کی جا رہی ہے تحریک انصاف, یہ بنیادی طور پر ایک بڑا دباؤ اسٹیبلشمنٹ کے اوپر ہی ہوگا, اور اسٹیبلشمنٹ ان کو پتہ ہے کہ وہیں سے ہمیں کوئی ریلیف بھی ملنا ہے. تو اس لیے میں یہ نہیں کہہ رہا کہ عمران خان کو فوری طور پہ کچھ ملنے والا ہے, کوئی رہائی ہونے والی ہے, لیکن یہ ان کو پتہ ہے کہ اگر ہم ایک بڑے دباؤ کی سیاست کو پیدا کریں گے تو ریلیف ملے گا, اور اگر ہم وہ پیدا نہ کر سکے تو پھر نہیں ملے گا. کیونکہ دیکھیں نا, حکومت تو کسی صورت میں نہ عمران خان سے مفاہمت چاہتی ہے نہ اس کو ریلیف دینا چاہتی ہے. مفاہمت کا مطلب ہے عمران خان کی سیاسی حیثیت کو قبول کرنا, وہ نہیں کریں گے. تو اس لیے مجھے لگتا ہے کہ حکومت صرف سختی کر سکتی ہے, لوگوں کو روک سکتی ہے. فیصلے کا اختیار جس کے پاس ہے اور جہاں سے فیصلے ہونے ہیں وہاں گفتگو کسی نہ کسی شکل میں چل رہی ہے. وہ کب تک میچور ہوتی ہے یہ ایک الگ سوال ہے.